जनरल ज़ियाउल जैसे मिलिट्री डिक्टेटर की तरह इमरान खान भी पाकिस्तान के इन सिविलियन हुक्मरानों में शुमार होते हैं जिन्होंने अपने सियासी मफादात के हुसूल के लिए इस्लाम का नाम इस्तेमाल किया और अवाम को मामू बनाने के लिए मुल्क को रियासत मदीना बनाने का ऐलान किया। ये और बात कि वो ऐसा करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे। सियासी तज्जियाकारों का कहना है कि सियासत को इस्लामी टच देने की रिवायत का आगाज़ मुल्क के पहले वज़ीर आज़म नवाबज़ादा लियाकत अली खान के ज़माने में करारदाद मकासद से हुआ था। करारदाद मकासद एक ऐसी बुनियादी दस्तावेज़ है जिसने पाकिस्तान के हर आइन को बुनियाद फराहम की। ये करारदाद एक संजीदा हकीकत तो है, लेकिन ये एक ऐसी ठोस और ताकतवर दस्तावेज़ भी है जिसे ना ख़त्म किया जा सकता है और ना ही इसमें तरमीम की जा सकती है, क्योंकि ये रियासत की बुनियाद है। पाकिस्तान की जदीद सियासी तारीख में ऐसा ही एक मरहला जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़माने में आया। पाकिस्तान का मौजूदा आइन, जिसे 1973 के आइन के नाम से याद किया जाता है, इन्हीं की देन है। भुट्टो इस्लामी सोशलिज्म के नारे पर इक़्तिदार में आए थे। हुकूमत संभालने के बाद सवाल ये था कि वो कैसा आइन बनाएंगे। BBC की एक रिपोर्ट के मुताबिक मारूफ मौर्रिख प्रोफेसर सलीम मंसूर खालिद इसका बड़ा दिलचस्प जवाब देते हैं। उनका कहना है कि भुट्टो इक़्तिदार में आए तो उन पर बड़ा दबाव था। उनके पास ताकतवर साथी चाहते थे कि नया आइन सोशलिज्म और सेकुलरिज्म की बुनियाद पर बनाया जाए, लेकिन उन्होंने इसको नज़रअंदाज करते हुए आइन को ऐसी बुनियादें फराहम कर दी जिनकी मदद से कानून साजी में कुरान और सुन्नत से इनहराफ मुमकिन ना रहा। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासत में मजहबी मामलात को 3 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। पहला, आइन साजी में इस्लामी तालीमात की कुलीदी हैसियत। इसके बाद दूसरी, आइनी तरमीम। इस तरमीम के ज़रिए एक अवामी तहरीक के मुतालबे पर अहमदियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दे दिया गया। जबकि तीसरे का ताल्लुक़ इस ज़माने से है जब उन्होंने 1977 में अपने खिलाफ चलने वाली तुंदो तेज़ अवामी तहरीक को बेअसर बनाने के लिए शराब और जुए पर पाबंदी के अलावा हफ्तावार तातील जुमे के दिन करने का ऐलान किया था। प्रोफेसर सलीम मंसूर खालिद भुट्टो के पहले 2 इक़दामात के बारे में कहते हैं, ये दोनों इक़दामात इतने ठोस और संजीदा थे जिन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान की नज़रियाती शनाख्त को उजागर किया, बल्कि इसकी बुनियाद इतनी पुख्ता बना दी कि कोई इन्हें छेड़ तक नहीं सकता। जहाँ तक इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला है तो कालिम निगार हारून रशीद ने बुज़ुर्ग सहाफ़ी मुस्तफ़ा सादिक की ज़बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम का एक वाक़या रिपोर्ट किया। मदीना मुनव्वरा के दौरे के मौके पर एक बार इनके लिए रोज़ा रसूल खोला गया। जब भुट्टो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ रहे थे तो उनकी रंगत ज़र्द पड़ गई थी। वो खड़े नहीं रह सके और अक़ीदत से घुटनों के बल चलते हुए रोज़े में दाखिल हुए। भुट्टो दौर के बाद जनरल ज़िया के माशाअल्लाह का ज़माना आता है। इस ज़माने में उन्होंने आवाम में मकबूलियत के हुसूल के लिए कई फ़ैसले किए, जिनमें निज़ाम सलात, निज़ाम ज़कात और शरई अदालतों का क़याम वगैरह शामिल है। प्रोफेसर सलीम मंसूर खालिद का ख्याल है, शरई अदालतें जनरल ज़िया के दौर की यादगार हैं, लेकिन ये कितनी मौसर हैं और इनकी इफ़ादियत क्या है, ये कोई ऐसा मौमा नहीं। उनके होने ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये सब सियासी फ़ायदे के लिए थे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ की मार्शल्ला से कबल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बेनज़ीर भुट्टो और मुस्लिम लीग नून के नवाज शरीफ को 2-2 अदवार मिले। बेनज़ीर भुट्टो ने इक़्तिदार में आने से कबल एक ख़ास वज़ा क़ता इख्तियार की। उन्होंने बिल्कुल मशरक़ी अंदाज में सर ढाँपना शुरू किया। इस ज़माने में तस्बीह भी इनके हाथ आ गई। प्रोफेसर सलीम मंसूर खालिद कहते हैं कि बेनज़ीर भुट्टो में रूनुमा होने वाली इस तब्दीली को मशरक़ी अंदाज इख्तियार करने की एक शऊरी कोशिश करार दिया जा सकता है, लेकिन उनका कोई मुखालिफ भी उन पर यह इल्ज़ाम आयद नहीं कर सकता कि वो हुक्मरान की हैसियत से वो किसी नुमाइशी मजहबी सरगर्मी में मुलव्विस रही हों। मजहबी हवाले से नवाज शरीफ के दोनों अहद बेनज़ीर भुट्टो के तर्ज़ हुक्मरानी से मुख्तलिफ थे। इनके पहले दौर में शरीयत बिल मंजूर हुआ। इस बिल की मुहर्रिक इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद की एक रुकन जमात जमीयत उलमाए इस्लाम चीन के सरबराह मौलाना समीउल हक थे। सबसे पहले ये बिल सेनेट से मंजूर हुआ, बाद में इसे कौमी असम्बली से भी मंजूर करवाया गया। कौमी असम्बली से मंजूरी के वक्त एक कमेटी बनाई गई थी जिसमें सिर्फ दाएं बाजू के लोग ही शामिल ना थे, बल्कि बाएं बाजू के अनासिर भी शामिल थे, जिनमें अवामी नेशनल पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले मुमताज़ मार्क्सिस्ट अजमल खटक का नाम भी आता है। ये शरीयत बिल मंजूर ज़रूर हुआ, लेकिन इक़्तिसादी मामलात को इसके दायरे से बाहर रखा गया। फिर इस बिल का क्या बना? प्रोफेसर खालिद के ख्याल में ये तारीख का रिज़्क़ बन गया। नवाज शरीफ के दूसरे दौरे हुकूमत में 15वीं आइनी तरमीम का एक मसौदा तैयार किया गया था, जो अपनी इब्तिदा में ही इख्तिलाफ का शिकार हो गया।
سابق وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری اس بارے میں کہتے ہیں کہ اس ترمیم میں یہ کہا گیا تھا کہ وزیر اعظم اگر یہ سمجھیں کہ ملک کا کوئی قانون اسلام کے راستے میں حائل ہے تو اسے قومی اسمبلی کی سادہ اکثریت کے ذریعے تبدیل کیا جا سکتا ہے، چنانچہ میں نے اس کی مخالفت کی۔ نواز شریف دور کی یہی مجوزہ آئینی ترمیم تھی جس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ یہ امیر المومنین بننے کی کوشش ہے۔ سابق وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری کہتے ہیں کہ یہ کوشش اس لیے بھی ناکام رہی کہ صرف میں نے ہی اس کی مخالفت نہیں کی بلکہ جمیعت العلماء پاکستان نیازی کے سربراہ مولانا عبدالستار خان نیازی نے قومی اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے میرے موقف کی تائید کی۔ اس کے علاوہ نواز شریف نے راجہ ظفر الحق کی سربراہی میں ایک مصالحتی کمیٹی قائم کی تھی، اس کی رپورٹ نے بھی میرے موقف کی تائید کی۔ اس طرح یہ معاملہ جسے باوجہ شریعت بل کا نام دیا گیا تھا ابتدا میں ہی ختم ہو گیا۔ خورشید محمود قصوری نے اس واقعے کی تفصیل نواز شریف کے ساتھ اپنے تعلقات کے حوالے سے اپنی کتاب میں بھی بیان کی ہے۔ جنرل مشرف کے بعد شروع ہونے والے سیاسی عہد میں عمران خان وہ پہلے سیاسی رہنما ہیں جنہیں زیادہ شدت کے ساتھ مذہبی نعرہ لگانے کی وجہ سے شہرت ملی۔ مذہبی نعرہ عمران خان نے اپنی سیاست کی ابتدا میں ہی اختیار کیا تھا۔ 1997 کے انتخابات سے قبل کراچی پریس کلب میں میٹ دی پریس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے ایک سوال کے جواب میں کہا تھا کہ میں نظریاتی طور پر ایسا پاکستان چاہتا ہوں جس کی بنیادیں ہمارے فور فادر نے رکھی تھیں۔ انہیں وضاحت کے لیے کہا گیا تو انہوں نے کہا کہ وہ اسلامی نظریے پر یقین رکھتے ہیں۔ تحریک انصاف کے اسلامی نظریے کی کوئی زیادہ تفصیل تو اس جماعت کے کسی دستاویز میں نہیں ملتی سوائے 2018 کے انتخابی منشور کے، جس کی ابتدا میں درج ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا مقصد بطور ایک تحریک انصاف پر مبنی معاشرے کا قیام ہے جس کا تصور پیغمبر اسلام نے میثاق مدینہ میں پیش کیا جو جدید اسلامی ریاست کی بنیاد ہے۔ اب یہ سوال ہے کہ میثاق مدینہ کو جدید پاکستانی معاشرے میں قانونی اعتبار سے عملی حیثیت کیسے دی جائے گی؟ منشور میں اس کی کوئی تفصیل نہیں ملتی۔ البتہ عمران خان اور تحریک انصاف کے بعض دیگر رہنماؤں کی تقاریر میں ریاست مدینہ کی اصلاح کی گونج مسلسل سنائی دیتی ہے، اور ریاست مدینہ کیسے وجود میں آئے گی اس سوال کا جواب بھی اس جماعت کے منشور میں نہیں پایا جاتا۔ اس طرح یہ سوال کہ عمران خان نے اپنے عہد اقتدار میں اس مقصد کے لیے کیا کیا، اس کی تفصیل بھی کہیں دستیاب نہیں سوائے اس کے کہ انہوں نے اپنے دور میں رحمت للعالمین اتھارٹی نامی ایک ادارہ قائم کیا۔ اس ادارے کے قیام کا مقصد کیا تھا؟ اتھارٹی کے سربراہ ڈاکٹر انیس احمد نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ اس اتھارٹی کے قیام کے سلسلے میں آرڈیننس کے گزٹ نوٹیفیکیشن کے مطابق ریاست مدینہ کے تصور کو حقیقت کی شکل دینا ہے جس کی بنیاد انصاف، قانون کی حکمرانی اور عوام کی فلاح ہے جو کسی فلاحی ریاست کا طرز امتیاز ہے۔ یہ کام قوم کی کردار سازی کے ذریعے انجام دیا جائے گا۔ عمران خان کے مذہبی رجحانات اور مذہبی نعرے سیاسی اعتبار سے زیر بحث رہے، لیکن قیام پاکستان کے بعد ابتدائی زمانے میں قرارداد مقاصد کی منظوری یا 1973 میں آئین میں اسلامی قوانین کو تحفظ دینے جیسے ٹھوس اقدامات کی کوئی بازگشت سنائی نہیں دیتی۔ شاید یہی سبب رہا کہ پی ٹی آئی کے مذہبی نعروں کو اس کی معاصر سیاسی جماعتوں نے سنجیدگی سے نہیں لیا بلکہ اس پر تنقید کی۔ جمیعت العلماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ عمران ایک مختلف مزاج کی شخصیت ہیں اور محض سیاسی مقاصد کے لیے وہ دین کے ایک حکم کو استعمال کرنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کے برعکس مولانا طارق جمیل عمران خان کے مذہبی چہرے کو سنجیدگی کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ ایک انٹرویو میں ان سے سوال کیا گیا کہ وہ عمران خان کی اتنی پرجوش حمایت کیوں کرتے ہیں تو طارق جمیل نے کہا کہ بطور وزیر اعظم عمران خان نے مجھے بلایا اور کہا کہ مولانا میں چاہتا ہوں کہ میرے نوجوان اپنے نبی کے ساتھ جڑ جائیں اور ان کی زندگی کو اپنائیں۔ یہ بات اس سے پہلے مجھے کسی حکمران نے نہیں کی، لیکن پاکستان کی سیاسی تاریخ میں مولانا طارق جمیل کی گواہی کیا تبدیلی لائے گی یہ فیصلہ کرنا مشکل ہے، کیونکہ طارق جمیل سیاسی مولوی قرار پانے کی وجہ سے پہلے ہی متنازع ہو چکے ہیں اور اپنی ساکھ ہوتے جا رہے ہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔